मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा ख्वाब कभी दौलत या शान शौकत नहीं था। मैं सिर्फ एक ऐसी पुरसुकून जिंदगी चाहती थी जहां मुझे मोहब्बत करने वाला एक इंसान मैसर हो, कोई ऐसा जो मुझे अपनाए मेरी कमियों समेत। मगर गुर्बत में जीने वालों के नसीब में अक्सर सिर्फ सांस लेना लिखा होता है, ख्वाब देखना नहीं। फिर भी ना जाने कैसे मैं दिल हार बैठी एक ऐसे लड़के से जो मुझसे कहीं बेहतर दुनिया से ताल्लुक रखता था। इसका नाम रियान था। शुरू में हम सिर्फ एक दूसरे को दूर से देखा करते थे, फिर नजरें आदत बन गई और आदत आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत में बदल गई। एक दिन इसने किसी बहाने मेरा नंबर ले लिया और यूं बातों का सिलसिला शुरू हो गया। मैंने इससे अपनी जिंदगी का कोई सच नहीं छुपाया, इसे सिर्फ बता दिया कि मेरे माँ बाप इस दुनिया में नहीं हैं। मैं अपनी बूढ़ी नानी के साथ एक छोटे से टूटे घर में रहती हूँ। लोग मेरे रिश्ते इसलिए ठुकरा देते हैं क्योंकि इनके नजदीक माँ के बगैर पलने वाली लड़कियां अधूरी होती हैं, लेकिन वो मुख्तलिफ था। इसने पहली बार मुझे ऐसे सुना जैसे मेरी बातों की कोई कीमत हो। इसने भी अपने दिल के जख्म मेरे सामने खोल दिए। इसने कहा कि वो अपने ही घर में अजनबी है, इसके अपने लोग इसे सिर्फ जरूरत के वक्त याद करते हैं, इसके वजूद से किसी को फर्क नहीं पड़ता। शायद यही अधूरापन हमें एक दूसरे के करीब ले आया था। हम दोनों ऐसे लोग थे जिन्हें मोहब्बत की शदीद कमी थी, इसलिए जब थोड़ी सी अपनायत मिली तो हम पूरी तरह एक दूसरे में डूब गए। वक्त गुजरता गया और हमने शादी का फैसला कर लिया। मेरी नानी कमजोर जरूर थी, मगर मेरी खुशी के आगे उन्होंने कभी रुकावट नहीं डाली। वो बस खामोश रहती थी, जैसे जानती हो कि मेरी जिंदगी में खुशी के लम्हे बहुत कम है। लेकिन किस्मत शायद फिर भी हम पर मेहरबान नहीं थी। जिस दिन रियान ने अपने घर वालों को हमारे बारे में बताया, अगली सुबह मेरी नानी हमेशा के लिए मुझे अकेला छोड़कर चली गई। इनकी मौत ने मेरे अंदर जैसे सब कुछ तोड़ दिया था। घर की दीवारें खाली लगने लगी थी, कमरे सर्द हो गए थे और मुझे यूं महसूस होता था जैसे दुनिया अचानक बहुत बड़ी और मैं बहुत छोटी रह गई हूँ। इधर रियान के घर में क़यामत टूट पड़ी थी। इसके वालिद ने साफ कह दिया कि वो किसी गरीब बेसहारा लड़की को अपने घर की बहू नहीं अपनाएंगे। इनके लिए शादी मोहब्बत नहीं सौदा थी। उन्होंने रियान के लिए पहले ही एक अमीर खानदान की लड़की पसंद कर रखी थी, जिसके बदले कारोबार, गाड़ी और भारी जहेज मिलने वाला था। उन्होंने रियान को मेरे पास सिर्फ इसलिए भेजा था ताकि वो आकर मुझसे रिश्ता खत्म कर दे। वो आया जरूर मगर इनकार न कर सका। मेरे घर के सुनसान दरवाजे, सफेद चादर में लिपटी नानी की यादें और मेरे खाली आंखें देखकर इसके लफ्ज कहीं खो गए। वो काफी देर तक खामोश मुझे देखता रहा, फिर इसने मेरा हाथ थामा और बगैर कुछ कहे मुझे अपने साथ ले गया। शाम के धुंधलक्के में हम एक छोटी सी मस्जिद पहुंचे। वहां इसके दो दोस्त मौजूद थे। न शोर था, न रस्में, न जेवर, सिर्फ चंद गवाह और दो टूटे हुए दिल। इसी खामोशी में हमारा निकाह हो गया। निकाह के बाद पहली बार मुझे लगा जैसे दुनिया के सारे खौफ के बावजूद मेरे पास अब कोई अपना है, लेकिन इस सुकून के साथ एक अनजाना डर भी था कि आगे क्या होगा। जब हम इसके घर पहुंचे तो जैसे तूफान आ गया। रियान के वालिद का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया, आवाजें बुलंद होने लगी। इल्जाम, चीखें, नफरत, हर तरफ से तजलील थी। उन्होंने रियान पर हाथ उठाया और ढांढते हुए कहा कि अगर इस लड़की को ले आया है तो अब इसी के साथ रहे। इस घर में इसके लिए कोई जगह नहीं। मैंने सोचा वो शायद मेरा हाथ छोड़ देगा, मगर इसने ऐसा नहीं किया। वो खामोशी से मेरा हाथ पकड़कर सीढ़ियां चढ़ने लगा। पहली मंजिल, फिर दूसरी और आखिर में तीसरी मंजिल, जहां शायद बरसों से कोई रहने नहीं आया था। वो हिस्सा घर का नहीं, किसी भूली हुई याद की तरह लग रहा था। गिर्द से अटे पुराने संदूक, टूटी कुर्सियां, बेकार सामान और दीवारों पर नमी के गहरे निशान। एक छोटा सा कमरा था जिसके साथ बामुश्किल एक तंग सा किचन और पुराना बाथरूम बना हुआ था। कमरे के बीचों बीच एक टूटी हुई चारपाई पड़ी थी। रियान ने गिर्द साफ की और थकन से वही बैठ गया। मैं आहिस्ता से इसके पास जाकर बैठ गई। बाहर नीचे पूरा घर हमारे खिलाफ था, मगर इस वीरान कमरे में पहली बार मुझे अपना सा सुकून महसूस हुआ। मैंने धीरे से अपना सर इसके खंदर पर रख दिया। कुछ देर बाद इसने मेरा हाथ थामकर हल्की आवाज में कहा, शायद मैं तुम्हें महल ना दे सकूं, लेकिन जब तक सांस है तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। और ना जाने क्यों
اس ٹوٹے ہوئے کمرے میں مجھے پہلی بار زندگی خوبصورت لگی۔ وہ ہماری شادی کی پہلی رات تھی، مگر اس رات میں خوشیوں کے بجائے خوف، تھکن اور بے یقینی تھی۔ میں اس ٹوٹی ہوئی چارپائی پر بیٹھی خاموشی سے رو رہی تھی، جبکہ دل میں مسلسل یہی ڈر تھا کہ آگے ہماری زندگی کیسے گزرے گی۔ جب اس نے میرے آنسو اپنے کندھے پر محسوس کیے تو آہستہ سے میرے قریب ہو کر بولا، ایسا مت رو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کی آواز میں عجیب سا سکون تھا، جیسے وہ خود اندر سے ٹوٹا ہوا ہونے کے باوجود مجھے سہارا دینا چاہتا ہو۔ رات بہت گہری ہو چکی تھی۔ پرانی کھڑکی سے آنے والی ٹھنڈی ہوا کمرے کے سنسان ماحول کو اور اداس بنا رہی تھی۔ میں اس کے قریب سمٹی ہوئی تھی، جیسے پوری دنیا میں اب یہی ایک جگہ محفوظ رہ گئی ہو۔ کچھ دیر خاموشی رہنے کے بعد میں نے دھیمی آواز میں کہا، شاید میں تمہارے لیے بدقسمتی بن گئی ہوں۔ میرے آنے کے بعد تم اپنے گھر والوں سے بھی دور ہو گئی اور تمہاری زندگی بھی مشکل ہو گئی۔ اس نے فوراً میرا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا اور سنجیدگی سے بولا، آئندہ کبھی ایسا مت کہنا، تم میری بدقسمتی نہیں، میری زندگی کی سب سے خوبصورت حقیقت ہو۔ گھر تو پہلے بھی میرا نہیں تھا، بس میں وہاں رہتا تھا۔ سکون مجھے تمہارے پاس ملا ہے۔ اس کی بات سن کر میری آنکھیں بھر بھر آئی۔ میں نے نرم آواز میں کہا، لیکن میں تمہیں کچھ بھی تو نہیں دے سکی۔ وہ ہلکا سا مسکرایا اور میری آنکھوں کے کنارے صاف کرتے ہوئے بولا، تم نے مجھے اپنا مان لیا، میرے لیے یہی سب کچھ ہے۔ ہر انسان کو زندگی میں ایک جگہ چاہیے ہوتی ہے جہاں وہ خود کو اکیلا محسوس نہ کرے۔ تم میری وہ جگہ ہو۔ اس لمحے پہلی بار میرے دل کا بوجھ تھوڑا ہلکا ہوا اور میں خاموشی سے اس کے کندھے پر سر رکھ کر آنکھیں بند کر کے گئی۔ صبح فجر کے وقت وہ آہستگی سے اٹھا اور نیچے چلا گیا۔ کچھ دیر بعد جب واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا شاپر تھا۔ وہ میرے پاس بیٹھ گیا اور ہلکی سی شرمندہ مسکراہٹ کے ساتھ بولا، ابھی جیب زیادہ اجازت نہیں دیتی، مگر تمہیں بھوکا بھی نہیں رکھ سکتا۔ میں نے شاپر کھولا تو اس میں 2 حلوہ پوری کے چھوٹے پیکٹ تھے، تھوڑے سے چنے اور اوپر رکھا میٹھا حلوہ۔ وہ بہت سادہ سا ناشتہ تھا، مگر نہ جانے کیوں مجھے وہ کسی بڑی نعمت جیسا محسوس ہوا۔ ہم دونوں فرش پر بیٹھ کر ایک ہی پلیٹ میں خاموشی سے ناشتہ کرتے رہے۔ کبھی وہ پوری کا چھوٹا سا ٹکڑا میری طرف بڑھا دیتا اور کبھی میں پانی کا گلاس اس کی طرف کر دیتی۔ غربت ہمارے ارد گرد ضرور موجود تھی، مگر اس لمحے میں ایک عجیب سا سکون اور اپنائیت تھی۔ ناشتہ ختم کرنے کے بعد اس نے گہرا سانس لیا اور کھڑا ہو گیا۔ میں نیچے جا رہا ہوں، شاید اب ابو کا غصہ کچھ کم ہو گیا ہو، دوبارہ بات کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ میرے دل میں فوراً بے چینی سے اتر آئی۔ میں نے آہستہ سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اگر انہوں نے پھر کچھ کہہ دیا تو؟ وہ چند لمحے خاموشی سے مجھے دیکھتا رہا، پھر میرے ہاتھ پر اپنے ہونٹ رکھ کر دھیرے سے بولا، تو پھر واپس یہی آ جاؤں گا، اپنے اصل گھر۔ یہ کہہ کر وہ سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا، جبکہ میرے دل میں ایک انجانا خوف آہستہ آہستہ گہرا ہونے لگا۔ میرے دل میں ایک عجیب سا خوف بار بار سر اٹھا رہا تھا، جیسے کچھ برا ہونے والا ہو۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ نیچے سے اچانک اونچی آوازیں آنے لگی۔ پہلے کسی کے غصے سے بولنے کی آواز آئی، پھر دیکھتے ہی دیکھتے پورا گھر شور سے گونجنے لگا۔ آوازیں اتنی تیز تھی کہ تیسری منزل تک صاف سنائی دے رہی تھی۔ میں گھبرا کر فوراً دروازے کے قریب گئی اور بے اختیار کان لگا کر سننے لگی۔ نیچے جیسے باقاعدہ جھگڑا چل رہا تھا۔ ریان کے بڑے بھائی غصے میں مسلسل بولے جا رہے تھے۔ ساری زندگی کمپیوٹر کے سامنے بیٹھ کر ضائع کر دی، نہ کوئی ڈھنگ کی نوکری نہ مستقبل، بس ہر وقت یہی کہ ایک دن بڑا ہیکر بنوں گا، اور آخر میں اٹھا کر ایسی لڑکی لے آیا جس کے بارے میں کوئی کچھ نہیں جانتا، نہ خاندان، نہ حیثیت، نہ تعلیم، صرف شکل دے کر شادی کر لی۔ ان کے ہر لفظ میرے دل پر چبھ رہا تھا۔ میں خاموشی سے دروازے کے پاس کھڑی سب سنتے رہی۔ کبھی کسی کے قدموں کی آواز آتی، کبھی غصے میں دروازہ بند ہونے کی۔ گھر کا ماحول نفرت اور غصے سے بھرا ہوا تھا۔ ریان کی دونوں بھابیاں بھی وہاں موجود تھی، ایک ڈاکٹر تھی اور دوسری اسکول میں ٹیچر۔ ان سب کے درمیان میرا وجود جیسے کسی غلطی کی طرح کھڑا تھا۔ بار بار میری حیثیت، میری ماضی اور میری غربت پر بات ہو رہی تھی۔ کافی دیر تک یہی شور چلتا رہا، پھر آہستہ آہستہ آوازیں مدھم پڑنے لگی۔ آخرکار پورا گھر خاموش ہو گیا، مگر وہ خاموشی سکون والی نہیں تھی، بلکہ کسی طوفان کے بعد کے سائے جیسی تھی۔ میں چند لمحے وہی ساکت کھڑی رہی، پھر آہستہ سے واپس کمرے میں آ گئی۔
कमरे में नजर दौड़ाई तो हर तरफ बिखरा हुआ सामान, गिरते और टूटी हुई चीजें थी। दिल वैसे ही घबरा रहा था, इसलिए मैंने खुद को मसरूफ करने के लिए झाड़ू उठा ली। मैं खामोशी से सफाई करने लगी। पुराने डिब्बे एक तरफ किए, टूटा हुआ सामान अलग रखा और आहिस्ता आहिस्ता पूरा कमरा साफ कर दिया। सफाई करते हुए मुझे एक और चारपाई मिली जो पहली वाले से कुछ बेहतर हालत में थी। मैंने दोनों चारपाई साथ मिलाकर इन पर चादर बिछा दी ताकि एक मुनासिब बिस्तर बन सके। फिर चंद पुराने बक्स एक दूसरे के ऊपर रखकर छोटा सा मेज बना लिया। किचन के कोने में बड़े 2-3 बर्तन धोकर तरतीब से रख दिए ताकि ज़रूरत के वक्त इस्तेमाल हो सके। एक पुराना चूल्हा भी पड़ा था, 7 सिलेंडर लगा हुआ था, बस काफ़ी दिनों से इस्तेमाल ना होने की वजह से गिरते में डूबा हुआ था। मैं इन्हीं कामों में मसरूफ थी कि दरवाज़ा खुला और अयान वापस आ गया। वो अंदर आया तो चंद लम्हों के लिए रुक गया। इसकी नज़रें पूरे कमरे में घूमी। साफ फर्श, तरतीब से दिखा सामान, जुड़ी हुई चारपाइयाँ और छोटे छोटे अंदाज से सजाया गया कमरा देखकर इसके चेहरे पर पहली बार हल्की से मुस्कुराहट आई। वो आहिस्ता से बोला, तुमने तो इसे वीराने को वाकई घर बना दिया। मैंने नजरें झुकाए हुए ही जवाब दिया, और करने को था भी क्या, आप भी काफी देर लगाकर आए। वो मेरे करीब आया और धीरे से पूछा, नीचे की आवाजें सुनी थी ना तुमने? मैं खामोश रही तो इसने खुद ही गहरी सांस ली और बोला, अभी नहीं माने, लेकिन एक दिन मान जाएंगे। फिर इसने माहौल बदलने की कोशिश करते हुए हल्के लहजे में कहा, मैं सोच रहा हूँ सिलेंडर में गैस भरवा लाऊं और दूध पत्ती का सामान भी ले आऊं। कम से कम चाय तो अपने घर में बन जाएगी, बाकी खाना कुछ दिन बाहर से ले आया करेंगे। मैंने परेशानी से फौरन इसकी तरफ देखा। इसके चेहरे पर थकन साफ नजर आ रही थी और मैं जानती थी कि इसके पास पैसे भी बहुत कम है। मेरे दिल में एक बार फिर खौफ ने सर उठाया कि आखिर ये जिंदगी कितने दिन ऐसे चल सकेगी। मैं परेशानी से इसे देखते हुए बोली, ये सब कैसे हो गया? हमारी जिंदगी अभी शुरू ही हुई है और हमारे पास कुछ भी नहीं। अगर मेरे माँ बाप होते तो शायद थोड़ी मदद कर देते। मेरे पास भी कुछ घर का सामान था, मगर 4 महीने का किराया न देने की वजह से शायद मालिक मकान सब उठाकर ले गया होगा। कहते कहते मेरी आवाज भर आ गई और आंखों में नमी उतर आई। रयान फौरन मेरे करीब आया। इसने बहुत एहतियात से दोनों हाथों में मेरा चेहरा थाम लिया, जैसे मैं कोई बहुत नाजुक चीज हूँ, जैसे जरा सी सख्ती भी तोड़ सकती हो। इसकी उंगलियां मेरे गालों पर टेरी हुई थी और इसकी आंखों में अजीब सा यकीन था। वो धीमी मगर मजबूत आवाज में बोला, घर सामान से नहीं बनता, घर इंसान से बनता है जिसके साथ दिल को सुकून मिले। तुम हो ना मेरे पास, मेरे लिए यही काफी है। तुम मेरी सबसे बड़ी खुशी हो, बाकी चीजें हम आहिस्ता आहिस्ता खुद बना लेंगे। फिर वो हल्का सा मुस्कुराया और मेरी पेशानी अपने माथे से लगाकर बोला, बस एक वादा करो, दुनिया कुछ भी कहे तुम मेरा हाथ नहीं छोड़ोगी। इसकी बात सुनकर मेरे अंदर का खौफ जैसे चंद लम्हों के लिए थम गया। इसने मुझे अपने करीब खींचकर गले लगा लिया और मैं खामोशी से इसके सीने से लगी रही। इसके दिल की धड़कन अजीब सा सुकून दे रही थी, जैसे बरसों बाद किसी महफूज जगह का एहसास मिला हो। हम काफी देर इसी खामोशी में खड़े रहे। फिर वो हल्के मजाया अंदाज में बोला, वैसे जिन लोगों के पास कुछ नहीं होता ना, वो भी आखिर जिंदगी गुजार ही लेते हैं। हमारे पास तो फिर भी एक दूसरे का साथ है। शाम ढलते ढलते वो वाकई बाहर से खाना ले आया। इसके हाथ में एक शॉपर था जिसमें सादा सा सालन और चंद रोटियां थी। साथ ही वो दूध पत्ती, चीनी और चाय की पत्ती भी ले आया था। इसने सिलेंडर में थोड़ी सी गैस भी भरवा ली थी और साथ माचिस का डब्बा भी रख लिया था। इसके कमरे में दाखिल होते ही माहौल में अजीब सी गर्मी और अपनायत आ गई, जैसे गुर्बत के बावजूद जिंदगी ने हार मानने से इनकार कर दिया हो। हम दोनों ने फर्श पर बैठकर एक साथ खाना खाया। सालन मामूली था, मगर इस वक्त मुझे वो किसी दावत से कम नहीं लग रहा था। खाने के बाद इसने पुराना सा चूल्हा साफ किया, बड़ी मेहनत से जलाया और चाय बनाने लगा। थोड़ी ही देर में दूध पत्ती की खुशबू पूरे कमरे में फैल गई। वो खुशबू इस वीरान जगह को पहली बार जिंदा से महसूस करवा रही थी। हम दोनों हाथों में चाय की कप लिए खामोश बैठे थे। बाहर रात आहिस्ता आहिस्ता गहरी हो रही थी और अंदर चाय की भाप के साथ एक अजीब सा सुकून फैल रहा था। एक घूंट लेने के बाद वो मुस्कुराकर बोला, पता है, जब इंसान के हाथ में गर्म चाय आ जाए ना, तो आधी परेशानियां खुद ब खुद खत्म लगने लगती हैं। मैं बेख्तियार हंस दी
اور شاید وہ ہماری شادی کے بعد پہلا لمحہ تھا جب ہم دونوں نے دل سے سکون محسوس کیا۔ جو ہی وہ کمرے میں داخل ہوا، اس کے چہرے پر وہی پرانی سنجیدگی تھی، مگر آنکھوں میں ایک الگ سا اعتماد چمک رہا تھا۔ وہ آہستہ سے میرے پاس آیا اور بولا، اور فون لے کر آتا ہوں، مجھے کچھ کام کرنا ہے۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، کیا کام کرتے ہو تم اصل میں؟ وہ ہلکے سے مسکرایا جیسے کسی بڑے خواب کو اپنے اندر چھپائے ہوئے ہو، پھر اعتماد سے جواب دیا، میں ایک بہت بڑے پروجیکٹ پر کام کر رہا ہوں۔ اگر یہ چل گیا نا تو ہماری زندگی بدل جائے گی، بس تم فکر نہ کرو، میں ہوں نا، سب سنبھال لوں گا۔ اس کے لہجے میں ایک عجیب سی امید تھی جو نہ صرف اسے خود یقین دلا رہی تھی بلکہ مجھے بھی کچھ دیر کے لیے مطمئن کر گئی۔ دن اسی طرح گزرتے رہے۔ زندگی بہت سادہ اور محدود ہو گئی تھی۔ ہم اکثر باہر سے سادہ سا کھانا لے آتے اور اسی پر گزارا کر لیتے۔ کبھی وہ خود کچھ پیسے لے آتا جن کے بارے میں وہ زیادہ کچھ نہیں بتاتا تھا۔ شاید وہ اپنے دوستوں سے مدد لیتا تھا یا کسی نہ کسی طرح انتظام کر لیتا تھا، مگر وہ کبھی ہمیں کمی محسوس نہیں ہونے دیتا تھا۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ حالات بدلنے لگے اور ایک دن ایسا آیا جب اس کے پاس بالکل بھی پیسے نہیں بچے تھے۔ گھر میں ایک عجیب سی خاموشی تھی اور میرے دل میں بھی ایک نامعلوم سا خوف بڑھتا جا رہا تھا۔ اسی خاموشی میں میری نظر اپنے کانوں کے سونوں کی بالیوں پر گئی۔ یہ وہی بالیاں تھیں جو میری دادی نے محبت سے میرے لیے بنوائی تھی۔ میں کچھ لمحے انہیں دیکھتی رہی، دل بھاری ہو گیا۔ پھر ہمت کر کے میں نے ریان سے کہا، ہم یہ بالیاں بیچ دیتے ہیں، کچھ دن آسانی سے گزر جائیں گے۔ وہ فوراً سختی سے سر ہلا کر بولا، نہیں، میں تمہاری کوئی چیز نہیں بیچنے دوں گا۔ اس کی آواز میں ضد بھی تھی اور محبت بھی، جیسے وہ میری ہر چیز کو اپنی آخری امانت سمجھتا ہو۔ اسی لمحے دروازہ کھلا اور اس کی چھوٹی بہن اندر آئی۔ اس کے ہاتھ میں چاول اور پانی کا جگ تھا۔ وہ شاید 12-13 سال کی معصوم سی بچی تھی۔ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی وہ ہمارے قریب آئی اور نرم آواز میں بولی، بھائی، بھابھی، کھانا کھا لے۔ اس کے الفاظ سنتے ہی کمرے کا ماحول جیسے کچھ پل کے لیے نرم ہو گیا۔ ریان نے اپنی بہن کو دیکھا اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، دیکھا، میری بہن کو بھی ہمارا خیال ہے، آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ہم تینوں نے مل کر وہ سادہ سا کھانا کھایا، مگر میرے دل کے اندر موجود بے چینی کم نہیں ہوئی تھی۔ میں بار بار ایک ہی سوال سوچ رہی تھی کہ یہ سب آخر کب تک ایسے ہی چلتا رہے گا۔ دن ایسے ہی گزرتے رہے، آہستہ آہستہ خاموشی کے ساتھ، جیسے وقت خود بھی تھک چکا ہو۔ کہتے ہیں وقت سب سے بڑا مرہم ہے، اور شاید یہی سچ تھا، کیونکہ دن گزرنے کے ساتھ ساتھ ہماری زندگی ایک معمول میں ڈھلنے لگی تھی، مگر اس معمول کے اندر ایک حقیقت بھی تھی جو اب صاف دکھائی دینے لگی تھی۔ وہ یہ کہ میں ابھی تک اس گھر میں پوری طرح قبول نہیں کی گئی تھی۔ میں کبھی اوپر کے کمرے میں بلا لی جاتی اور کبھی نیچے معمولی کاموں کے لیے آواز دیتی جاتی۔ میرے ساتھ رویہ کبھی مکمل اپنا سا نہیں تھا اور کبھی مکمل پرایا بھی نہیں۔ ایک دن میری ننند کے ذریعے پیغام آیا کہ نیچے کوئی دعوت ہے اور میری ساس نے کہا ہے کہ ذرا آ کر مدد کر دوں گی۔ یہ سن کر میرے دل میں ایک عجیب سی خوشی جاگی۔ میں نے فوراً ہاں کر دی، جیسے شاید اب سب کچھ بدل رہا ہو، شاید مجھے بھی اپنا سمجھا جانے لگا ہے۔ میں خوشی خوشی نیچے چلی گئی۔ گھر میں مہمانوں کی آمد و رفت اور تیاریوں کا شور تھا۔ شروع میں مجھے لگا کہ واقعی مجھے کسی ضرورت کے لیے بلایا گیا ہے، مگر آہستہ آہستہ حقیقت سامنے آنے لگی۔ مجھے زیادہ تر برتن دھونے، صفائی کرنے اور کچن سنبھالنے کے کام دیے گئے۔ پھر بھی میں نے کوئی اعتراض نہیں کیا۔ میں خاموشی سے سب کام کرتی رہی۔ دل میں ایک عجیب سا سکون تھا کہ کم از کم مجھے کسی کام کے قابل تو سمجھا گیا۔ کام ختم ہونے کے بعد مجھے کھانا بھی دیا گیا۔ میں نے خاموشی سے کھا لیا اور کچھ نہیں کہا۔ جاتے وقت میری ساس نے مجھے کچھ بستر کی چادریں اور تکیے دیے اور کہا، یہ اوپر رکھ دینا، تمہارے کام آئیں گے۔ میں انہیں لے کر اوپر آ گئی، دل میں یہ احساس لیے کہ شاید آج مجھے کچھ خاص اہمیت دی گئی ہے۔ جب ریان واپس آیا تو میں نے اسے سب کچھ بتایا۔ میں نے خوشی سے کہا کہ مجھے نیچے بلایا گیا، میں نے کام کیا، مجھے کھانا بھی ملا اور یہ سامان بھی دیا گیا۔ میری بات سن کر اس کے چہرے پر سنجیدگی آ گئی۔ وہ تھوڑی دیر خاموشی رہا، پھر دھیمی آواز میں بولا، وہ تمہیں بہو نہیں، کام کرنے والی سمجھ رہے ہیں۔ اس کی بات سن کر میں فوراً بولی، نہیں، ایسا نہیں ہے، پہلی دفعہ بلایا ہے، ورنہ وہ مجھے کیوں بلاتے؟
اور دیکھو انہوں نے سامان بھی دیا ہے، کھانا بھی دیا ہے۔ ریان نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا مگر پھر خاموش ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک بے چینی تھی جو وہ چھپانے کی کوشش کر رہا تھا۔ وقت اسی طرح گزرتا رہا، سال بیتتے گئے مگر ہمارے اور اس گھر والوں کے درمیان رشتہ کبھی مکمل طور پر جڑ نہ سکا۔ کبھی ضرورت پڑنے پر مجھے بلایا جاتا، کبھی ریان سے کام نکلوایا جاتا، مگر عزت اور اپنائیت دونوں ہی ہماری زندگی میں ہمیشہ ادھوری رہے۔ اب تو بس ایک احساس پوری طرح دل میں بیٹھ چکا تھا کہ ہم اس گھر کے اپنے نہیں ہیں، ہم صرف ضرورت کے وقت یاد کیے جاتے ہیں اور باقی وقت جیسے ہماری موجودگی کا کوئی مطلب ہی نہیں ہوتا۔ یہی سوچ بار بار دل کو اندر سے تھکا رہی تھی۔ ایک دن ریان نے مجھے بتایا کہ اسے کسی کام سے دوسرے شہر جانا ہے اور وہ تقریباً 2 ہفتے بعد واپس آئے گا۔ یہ سن کر میں ایک لمحے کے لیے خاموش ہو گئی، مگر دل کے اندر اچانک ایک انجانا سا خوف اتر آیا، جیسے کسی آنے والے طوفان کا احساس پہلے سے ہو گیا ہو۔ میں نے آہستہ سے کہا، 2 ہفتے؟ میں آپ کے بغیر کیسے رہوں گی؟ وہ میرے قریب آیا، میرے چہرے پر نرمی سی نظر ڈالتے ہوئے بولا، کام بہت ضروری ہے، اگر یہ ہو گیا نا تو ہماری زندگی بدل جائے گی۔ اس کی آواز میں یقین تھا اور چہرے پر وہی پرانا خوابوں والا سکون جس پر وہ خود بھی یقین کرتا تھا اور مجھے بھی کچھ دیر کے لیے یقین آ جاتا تھا۔ میں اس کے بغیر رہنے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی، مگر میں نے خود کو خاموش رکھا، دل ہی دل میں سمجھایا کہ اگر وہ جا رہا ہے تو ضروری ہوگا، ورنہ وہ مجھے اکیلا چھوڑ کر کبھی نہیں جاتا۔ جاتے وقت اس نے مجھے 5,000 روپے دیے اور کہا، اس سے گزارا کر لینا، میں 2 ہفتے بعد آ جاؤں گا۔ میں نے پیسے ہاتھ میں لیے اور بس اتنا ہی کہا، ٹھیک ہے، مگر دل کے اندر ایک خالی پن سا پھیل گیا، جیسے کوئی بہت قریبی چیز اچانک ٹوٹ گئی ہو۔ میں اس سے پوچھنا چاہتی تھی کہ وہ کہاں جا رہا ہے، کس شہر جا رہا ہے، مگر اس نے کچھ نہیں بتایا، بس یہی کہا کہ کام ہے دوسرے شہر میں۔ اس کی یہ خاموشی میرے دل کی بے چینی کو اور بڑھا رہی تھی، مگر میں کچھ نہ بول سکی۔ جانے کے وقت وہ جلدی میں تھا، اس نے ایک نظر مجھے دیکھا اور پھر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ میں اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہی اور دل ہی دل میں بار بار سوچتی رہی کہ یہ 2 ہفتے کیسے گزر پائیں گے۔ اس کے جاتے ہی گھر جیسے ہی ایک دم خالی ہو گیا، سب کچھ اپنی جگہ پر تھا۔ اس کے جاتے ہی گھر جیسے ہی ایک دم خالی ہو گیا، سب کچھ اپنی جگہ پر تھا، مگر جیسے زندگی رک گئی ہو۔ اس کے بغیر گھر میں ایک عجیب سا سناٹا پھیل گیا تھا۔ میں خود کو مصروف رکھنے کی کوشش کرتی رہی، مگر دل کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ اس نے جاتے ہوئے اپنے چھوٹے بھائی سے بھی کہا تھا کہ بھابھی اوپر رہتی ہیں، ان کا خیال رکھنا۔ اس کا چھوٹا بھائی بس سرسری انداز میں بولا، ہاں ٹھیک ہے، دیکھ لیں گے۔ ان کے درمیان رشتے بھی سادہ تھے، نہ زیادہ الفاظ نہ زیادہ احساسات، بس رسمی سی باتیں، اور پھر ریان چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں دیر تک دروازے کی طرف دیکھتی رہی، جیسے امید ہو کہ وہ واپس پلٹ آئے گا، مگر وہ نہیں آیا، اور اس کے جاتے ہی میں اس گھر میں ایسی ہو گئی جیسے میری موجودگی کا کوئی وجود ہی نہ ہو۔ اس کے ہوتے ہوئے کم از کم کبھی کبھار کوئی بات کر لیتا تھا، کوئی دیکھ لیتا تھا، مگر اب تو جیسے میں وہاں تھی ہی نہیں۔ ہفتہ گزرتے ہی مجھے یوں محسوس ہونے لگا جیسے میری اپنی کوئی حیثیت ہی نہیں رہ گئی ہو۔ پہلے جہاں میں ریان کے ساتھ باہر جاتی تھی تو دل میں ایک عجیب سا اعتماد ہوتا تھا، اب دودھ لینے بھی اکیلے جانا کسی امتحان سے کم نہیں تھا۔ معاشرے کا خوف پہلے کبھی اتنا محسوس نہیں ہوا تھا، مگر جب سے میں اس گھر کے ساتھ رہنے لگی تھی وہی میری پوری دنیا بن گیا تھا۔ اب اس کے بغیر ہر قدم اجنبی لگتا تھا، جیسے میں خود سے بھی ڈرنے لگی ہوں۔ ریان نے جاتے وقت کہا تھا کہ وہ 2 ہفتے بعد واپس آ جائے گا۔ شروع میں اس نے فون کر کے بتایا بھی تھا کہ وہ خیریت سے پہنچ گیا ہے۔ اس کی آواز سن کر میرے دل کو کچھ سکون ملا تھا، مگر پھر اچانک خاموشی چھا گئی، نہ کوئی کال نہ کوئی پیغام۔ 2 ہفتے گزر گئے، میں ہر لمحہ دروازے کی طرف دیکھتی رہی، ہر آہٹ پر دل دھڑک اٹھتا تھا کہ شاید وہ آ گیا ہو۔ راتوں کو بھی جاگ جا کر فون دیکھتی رہتی، مگر اسکرین ہمیشہ خالی رہتی۔ آخر میں نے خود اسے کال کی، مگر فون بند تھا۔ اسی لمحے میرے دل میں ایک عجیب سا خوف اترنے لگا، مگر میں نے خود کو سمجھایا کہ شاید وہ کام میں مصروف ہو یا کسی مشکل میں ہو۔ اس نے وعدہ کیا تھا کہ 2 ہفتے بعد واپس آ جائے گا تو وہ ضرور آئے گا، مگر وہ نہیں آیا۔ 4-5 دن اور گزر گئے، پھر 1 ہفتہ، اور پھر دن ہفتوں میں بدلنے لگے۔ میری بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ میں نے اپنے دیور سے بھی کہا کہ ریان کو آئے کافی دن ہو گئے ہیں، اس کا فون بھی بند ہے،
اس نے بے پرواہی سے جواب دیا، آ جائے گا، جیسے یہ کوئی بڑی بات ہی نہ ہو۔ اس کے لہجے میں نہ فکر تھی نہ پریشانی۔ وقت گزرتا گیا اور میرے لیے ہر دن ایک بوجھ بن گیا۔ اب تو میرے پاس پیسے بھی ختم ہونے لگے تھے۔ میں اوپر اس چھوٹے سے کمرے میں اکیلی بیٹھی رہتی اور بار بار دروازے کی طرف دیکھتی رہتی۔ ہر لمحہ دل یہی امید کرتا کہ شاید وہ واپس آ گیا ہو۔ پھر ایک دن اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ میں فوراً بھاگ کر باہر نکلی، مگر سامنے ریان نہیں تھا۔ دو اجنبی آدمی کھڑے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں ایک شاپر تھا جس میں ریان کا فون اور اس کے کپڑے تھے۔ میرے قدم وہی جم گئے، دل جیسے کسی نے زور سے مٹھی میں دبوچ لیا ہو۔ ایک آدمی نے دھیمی آواز میں کہا، جس جگہ وہ کام کر رہا تھا وہاں حادثہ ہو گیا، عمارت کی چھت گر گئی، ہم کچھ بھی بچا نہیں سکے، جو ملا وہ یہ چیزیں ہیں۔ ان کے الفاظ میرے کانوں میں گونجنے لگے، مگر دماغ نے ماننے سے انکار کر دیا۔ سانس رکنے لگی، زمین جیسے گھوم گئی ہو۔ اگلے ہی لمحے میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور میں وہی گر گئی۔ جب ہوش آیا تو میں ہاسپٹل کے بیڈ پر تھی۔ سر بھاری تھا، آنکھیں چل رہی تھی، مگر سب سے زیادہ تکلیف ان آوازوں سے ہو رہی تھی جو ارد گرد سنائی دے رہی تھی۔ کوئی کہہ رہا تھا یہی قسمت تھی، کوئی بول رہا تھا اس کی وجہ سے سب ہوا۔ حالانکہ وہ لوگ خود بھی ٹوٹے ہوئے تھے، مگر ان کے الفاظ میرے اندر آخری امید بھی توڑ رہے تھے۔ میری دنیا ختم ہو چکی تھی۔ ریان صرف میرا شوہر نہیں تھا، وہ میری امید، میرا سہارا، میری پوری زندگی تھا، اور اب وہ اچانک مجھ سے چھن گیا تھا۔ میں اندر سے مکمل خالی ہو چکی تھی، جیسے جسم تو باقی ہو مگر روح کہیں کھو گئی ہو۔ میں نے اس فون کو نہ جانے کتنی بار کھولا، ہر بار دل میں ایک ہی امید ہوتی کہ شاید کوئی آخری پیغام ہو، کوئی وائس نوٹ، کوئی ایسا لفظ جو مجھے اس کے جانے کے بعد بھی زندہ رکھ سکے۔ مگر وہاں کچھ بھی نہیں تھا، بس ہماری پرانی تصویریں تھیں، ہنستے ہوئے لمحے، وہ لمبی باتیں جو ہم مستقبل کے خوابوں میں کرتے تھے۔ میں راتوں کو جاگ جا کر وہ تصویریں دیکھتی رہتی، کبھی اس کی تصویر کو ہاتھ لگاتی، کبھی فون کو سینے سے لگا کر رو پڑتی۔ ایسا لگتا تھا جیسے میری پوری دنیا ایک چھوٹے سے فون میں قید ہو گئی ہو اور باقی سب کچھ ختم ہو گیا ہو۔ دن اور رات کا فرق بھی جیسے مٹ گیا تھا، نہ بھوک رہ گئی تھی نہ نیند۔ کبھی دل کرتا تھا کہ شاید ابھی دروازہ کھلے گا اور وہ اندر آ کر کہے گا میں آ گیا ہوں، مگر وہ لمحہ کبھی نہیں آیا۔ ہر صبح اسی امید پر آنکھ کھلتی اور ہر رات اسی خالی پن کے ساتھ بند ہو جاتی۔ ایک دن نیچے سے میری ساس کی اونچی آواز سنائی دی۔ وہ غصے میں کہہ رہی تھی، اس لڑکی سے کہو اگر اس گھر میں رہنا ہے تو ہاتھ پیر ہلانے پڑیں گے، ورنہ یہاں اس کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ میں خاموشی سے سب سنتی رہی۔ میرے پاس نہ کوئی اور گھر تھا، نہ کوئی سہارا۔ اگر یہاں سے نکال دیا جاتا تو شاید میرے لیے کوئی راستہ ہی نہ بچتا۔ میں آہستہ آہستہ نیچے گئی۔ کچن کا حال بکھرا ہوا تھا، برتنوں کے ڈھیر، کپڑوں کا انبار، فرش پر پانی اور ہر طرف بے ترتیبی۔ میری ساس نے مجھے دیکھتے ہی سخت لہجے میں کہا، اگر 2 وقت کی روٹی کھانی ہے تو کام کرو۔ میں نے بغیر کچھ بولے جھاڑو اٹھا لیا۔ اس دن کے بعد میری زندگی ایک ہی دائرے میں گھومنے لگی۔ صبح آنکھ کھلتی تو کام شروع ہو جاتا، برتن، کپڑے، صفائی، کھانا، ہر چیز میرے حصے میں آ گئی تھی۔ بدلے میں صرف 2 وقت کی روٹی تھی اور ایک ایسی خاموشی جو ہر دن مجھے اندر سے اور خالی کرتی جا رہی تھی۔ میں اکثر خود سے پوچھتی، میں یہ سب کس کے لیے کر رہی ہوں؟ کئی بار دل کرتا تھا کہ بس سب ختم کر دو، مگر پھر ایک دن میری زندگی میں یہ کوس سچ آ گئی جو میرے اندر مرے ہوئے احساسات میں بھی ایک ہلکی سی حرکت پیدا کر گیا۔ مجھے پتا چلا کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ یہ خبر سن کر میں دیر تک خاموش بیٹھی رہی۔ آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، مگر یہ آنسو پہلے جیسے نہیں تھے۔ ان میں صرف درد نہیں تھا، ان میں ایک آخری نشانی کی جھلک تھی، ریان کی آخری نشانی، ہماری محبت کی آخری یاد۔ میں نے ہمت کر کے یہ بات اپنی ساس کو بتائی، مگر ان کے چہرے پر نہ خوشی تھی نہ نرمی، بس ایک سرد سا رد عمل، جیسے یہ خبر ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اس کے بعد بھی میری زندگی ویسے ہی چلتی رہی، کام کم نہیں ہوا بلکہ شاید اور بڑھ گیا۔ ایک دن انہوں نے صاف کہہ دیا کہ اب کھانا اوپر لے جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جملے میرے دل پر ایسے لگ رہے تھے جیسے ہر لفظ کے ساتھ کوئی نیا زخم کھل رہا ہو۔ پیچھے بیٹھ جاؤ، نیچے آ کر کھا لو۔
और फिर फौरन ही हुक्म सा अंदाज, नहीं इधर नहीं, साइड पर बैठो। वो साइड घर का वो कोना था जहां पुराने जूते पड़े रहते थे। फर्श टूटा हुआ था और एक अजीब सी नागवासी वो हर वक्त फैली रहती थी। मुझे वही जमीन पर बिठा दिया गया जैसे मेरी कोई हैसियत ही ना हो। मेरी सास दूसरी औरतों से कह रही थी, इसे इसके औकात में रखेंगे तो ठीक रहेगा, वरना सर पर चढ़ जाएगी। हर लफ्ज से मेरे अंदर कुछ तोड़ता जा रहा था। अगर कभी मुझसे कोई मामूली सी गलती हो जाती तो कभी डांट, कभी धक्का, कभी बाजू पकड़कर झटका, जैसे मैं इंसान नहीं बस एक चीज हूँ जिसे इस्तेमाल किया जा रहा है। किसी को ये याद ही नहीं था कि मैं माँ बनने वाली हूँ। पूरा दिन काम करते करते मेरी कमर में शरीर दर्द रहने लगा था। हाथ सूज जाते, पांव थक कर कांपने लगते और रात को जब मैं ऊपर अपने कमरे में जाती तो वही टूटी हुई चारपाई मेरा इंतजार कर रही होती। मैं इस पर लेटकर छत को घूरती रहती और खामोशी से अपने पेट पर हाथ रख लेती। बस एक ही ख्याल बार बार आता था कि मुझे जिंदा रहना है, क्योंकि मेरी अंदर रियान की आखिरी निशानी सांस ले रही थी। फिर एक दिन मुझसे वाकई एक बड़ी गलती हो गई। मैं स्त्री कर रही थी। पूरा दिन काम करने से जिस्म पहले ही टूट चुका था। आंखों में नींद और सर में भारीपन था। इसी थकन में मेरे देवर की शर्ट जल गई। निशान साफ नजर आ रहा था। वो जल्दी से तैयार होकर आया। जैसे ही इसने शर्ट देखी, इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। वो जोर से चिल्लाया, तुमसे ये काम भी ठीक नहीं होता। मैं घबराकर फौरन माफी मांगने लगी, मगर वो सुनने के मूड में नहीं था। इसे किसी जरूरी मीटिंग के लिए जाना था और वही शर्ट पहनी थी। गुस्से में इसने खुद पर काबू खो दिया और मुझ पर हाथ उठाना शुरू कर दिया। मैं चंद लम्हों के लिए बिल्कुल साकित रह गई। मेरे जहन में सिर्फ एक ही बात गूंज रही थी, क्या किसी को यह एहसास भी नहीं कि मैं एक औरत हूँ, एक बीवी थी और अब माँ बनने वाली हूँ। मेरी सास भी शोर सुनकर आ गई, मगर मदद करने के बजाय वो भी मुझको चीखने लगी, निकल जाओ यहाँ से, हमें तुम्हारी कोई जरूरत नहीं, दफा हो जाओ। इस लम्हे मेरे अंदर जैसे सब कुछ टूट गया। ना आंसू निकल रहे थे, ना आवाज, बस एक खालीपन रह गया था। मैं खामोशी से ऊपर अपने कमरे में आ गई। वही कमरा जहाँ कभी मैं और रियान साथ बैठकर ख्वाब देखा करते थे, अब मुझे बिल्कुल अजनबी लग रहा था। मैंने आहिस्ता आहिस्ता अपना थोड़ा बहुत सामान बांधना शुरू किया। कुछ कपड़े एक थैले में रखे, पुरानी चादरें समेटी और अपनी जरूरत की चंद चीजें अलग की। दिल में एक फैसला आ चुका था, मैं अब यहाँ नहीं रहूंगी, कहीं भी चली जाऊंगी, कुछ भी कर लूंगी, मगर अब इस घर में वापस नहीं आऊंगी। इसी दौरान मेरी नजर रियान के इस आखिरी खमीज पर पड़ी, जो इसकी आखिरी निशानी थी। मैं इसे देखकर रुक गई और इस लम्हे मेरे हाथ कांपने लगे। मेरी आंखों से आंसू जैसे रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे रियान मेरे सामने खड़ा हो और मैं इससे लिपटकर अपनी सारी तकलीफें, सारा दर्द एक साथ कह देना चाह रही हूँ। दिल इतना भारी था कि सांस लेना भी मुश्किल हो रहा था। इसी लम्हे अचानक मुझे इस खमीज की जेब में कुछ महसूस हुआ। मेरे हाथ कांपने लगे। मैंने जल्दी से जेब में हाथ डाला तो अंदर 2 चाबियां थी, अलग अलग, और एक कार्ड भी था। मैंने लरसते हाथों से वो कार्ड निकाला और सीधा किया। इस पर किसी दूसरे शहर का एक मुकम्मल पता लिखा हुआ था। मैं चंद लम्हों के लिए बिल्कुल साकित रह गई। मेरे जहन में एक साथ हजारों सवाल उठने लगे। ये पता किस जगह का है? ये चाबियां किस चीज की है? रियान ने ये सब अपने पास क्यों रखा था? और सबसे बड़ा सवाल, इसने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? मैं काफी देर तक वो कार्ड हाथ में लिए बैठी रही। दिल की धड़कन इतनी तेज थी जैसे हर धड़कन कुछ कह रही हो। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे अंधेरे में कहीं दूर एक हल्की सी रोशनी नजर आ रही हो, मगर वो रोशनी हकीकत है या सिर्फ एक वहम, ये समझ नहीं आ रहा था। मेरे दिल ने बार बार यही कहा कि शायद रियान जाते हुए मुझे कुछ बताना चाहता था, शायद वो खुद वहां जाना चाहता था, शायद वहां कोई ऐसी हकीकत है जो मेरी जिंदगी बदल सकती है। और ये भी मुमकिन था कि ये सब कुछ बस ये काम सा पता हो, कोई काम की जगह हो, कुछ भी ना हो। लेकिन अब मेरे पास सोचने के लिए कुछ नहीं बचा था, मेरे पास खोने के भी कुछ नहीं बचा था। इसी लम्हे मेरी नजर अपने सोने की बालियों पर गई, वो आखिरी चीज जो मेरे पास थी। मैंने बहुत मुश्किल से हिम्मत की,
और वो बालियां बेचने का फैसला कर लिया। जब मैं सुनार के पास गई और इसने वो बालियां हाथ में ली तो मेरा दिल जैसे टूट गया। आंखों में बेअख्तियार आंसू आ गए। वो सिर्फ जेवर नहीं था, वो मेरी दादी की आखिरी निशानी थी। अब मेरे पास कोई रास्ता नहीं बचा था। इन पैसों से मैंने सफर की तैयारी की, एक छोटा सा बैग बनाया और इसी पते की तरफ निकल पड़ी। सफर के दौरान दिल हर लम्हा बेचैन था। बस की खिड़की से बाहर देखते हुए मैं बार बार वो कार्ड निकालकर पढ़ती जा रही थी। हर बार दिल यही कहता कि इस पते के पीछे कोई राज छुपा है, कोई ऐसा सच जिससे मेरी पूरी जिंदगी बदल सकती है। डर भी था और उम्मीद भी, दोनों साथ साथ चल रहे थे। और फिर आखिरकार वहां पहुंच गई। शाम का वक्त था, आसमान पर हल्की सुर्खी फैली हुई थी और फिजा में एक अजीब से खामोशी थी। मेरे दिल जैसे आगे बढ़ रहे थे, दिल की धड़कन और तेज होती जा रही थी। मैं बार बार कार्ड देखती और फिर सामने मौजूद इमारत को, वो एक 5 मंजिला बड़ी इमारत थी। मैं चंद लम्हों के लिए वही खड़ी रह गई। बाहर का मंजर देखकर ऐसा लग रहा था जैसे मेरी जिंदगी किसी बहुत बड़े मोड़ के बिल्कुल किनारे पर आ गई हो। मैंने इस औरत की तरफ घबरा कर देखा और कांपती आवाज में कहा, आप मुझे जानती हैं? वो बिल्कुल पुरसुकून खड़ी थी, जैसे इसे पहले से सब मालूम हो। इसने हल्के से सर हिलाते हुए कहा, जी हाँ, मैं आपको जानती हूँ। आप रियान साहब की बीवी है ना? ये सुनकर मेरे दिल की धड़कन एक लम्हे के लिए रुक गई और मैं बेयकीनी से इसे देखने लगी। मैंने कांपती हुई आवाज में पूछा, ये घर, ये सब क्या है और आप कौन है? वो चंद लम्हे खामोश रही, फिर आहिस्ता से बोली, ये घर रियान साहब ने आपके लिए रखा था। ये आप दोनों के लिए एक नई जिंदगी का ख्वाब था। ये सुनकर मेरे कदम लड़खड़ा गए और मुझे लगा जैसे जमीन मेरे नीचे से निकल गई हो। मैंने बेख्तियार पूछा, मेरे लिए? मगर मेरी बात अधूरी रह गई और आंखों में आंसू भर आए। वो औरत आहिस्ता से बोली, रियान साहब ने यह घर बहुत पहले खरीदा था ताकि आप दोनों यहाँ जिंदगी शुरू कर सकें। मैं खामोश खड़ी ये सब सुनती रही, मगर अंदर कुछ टूटता जा रहा था। मैंने लरसती आवाज में पूछा, तो फिर वो वापस क्यों नहीं आए? वो कहाँ है? इसने नजरें झुका ली और बहुत आहिस्ता से कहा, हादसे के बाद हमें यही बताया गया था कि वो नहीं रहे, लेकिन बाद में कुछ चीजें मशकूक लगी, इसलिए ये घर आपके नाम छोड़ दिया गया। ये सुनकर मेरे हाथ से बैग गिर गया और दिल जैसे बंद हो गया। मैं लड़खड़ाते कदमों से अंदर कमरे में आ गई और वो दराज खोली जो वहां रखी थी। अंदर एक लिफाफा था जिस पर मेरा नाम लिखा हुआ था। मेरे हाथ बुरी तरह कांप रहे थे, मगर मैंने हिम्मत करके वो लिफाफा खोला और जैसे ही इसे खोला मेरी पूरी दुनिया एक नई सच के सामने आ गई। फिर वो औरत थोड़ा सा मुस्कुराई और बोली, अच्छा हुआ आप आ गई हैं। जिस घर की चाबी मेरे पास थी मैं इसी का ख्याल रख रही थी। अब ये घर आपका है। मैं हैरत से इसकी तरफ देखती रह गई और बेयकीनी से पूछा, लेकिन ये घर मेरा कैसे हो सकता है? ये असल में किसका है? वो जैसे खुद भी इस सवाल से थोड़ा उलझ गई, फिर हल्के से बोली, असल में किसका है इसका क्या मतलब? ये तो आप ही का घर है। मुझे बस ये कहा गया था कि जब तक आप ना आए इस घर का ख्याल रखूं। अब आप आ गए हैं तो अब आप ही यहाँ रहेंगी। इसकी बातें मेरे जहन को मजीद उलझा रही थी, मगर वो मजीद कुछ कहे बगैर बस इतना बोली कि वो करीब ही रहती है। अगर किसी चीज की जरूरत हो या घर के काम में मदद चाहिए तो इसे बुला लो। इसके जाने के बाद मैं दोबारा घर के अंदर आ गई, मगर अब ये जगह पहले से ज्यादा पुरअसरार लग रही थी। हर चीज जैसे कोई राज छुपा रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता इस कमरे में गई जहां बेड और अलमारी रखी थी। कमरे में एक हल्की सी खुशबू फैली हुई थी, शायद बंद कमरे की या शायद किसी पुरानी याद की। मेरी नजर बार बार इस अलमारी की तरफ जा रही थी, जैसे दिल मुझे बार बार वहां खींच रहा हो। आखिरकार मैं इसके करीब गई और हैंडल पकड़ा, मगर वो लॉक थी। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। फिर अचानक मुझे दूसरी चाबी याद आई जो मुझे रियान की खमीज से मिली थी। मैंने जल्दी से वो चाबी निकाली और उसे देखा तो वो बाकी अलमारी की चाबी जैसी लग रही थी। मेरे हाथ बुरी तरह कांप रहे थे। मैंने आहिस्ता से चाबी लॉक में डाली तो वो आसानी से अंदर चली गई। मैं चंद लम्हे सागित खड़ी रही, सांसें तेज हो चुकी थी। फिर मैंने आहिस्ता से चाबी घुमाई
और लॉक खुल गया। मेरा दिल जैसे ही एक लम्हे के लिए रुक गया। अब इस अलमारी के अंदर क्या होगा, यही सोच मेरे जहन में बार बार आ रही थी। मैंने धड़कते दिल के साथ अलमारी खोली तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गई। अंदर कपड़े रखे हुए थे, कुछ सारे टिप्स और रोजमर्रा के इस्तेमाल का सामान भी, मगर इन सबके दरमियान सामने की तरफ गहरे रंग के डब्बे रखे थे और इनमें इतने ज्यादा पैसे थे कि मेरी सांसें रुक गई। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने ये पूरी दौलत वहां छुपा रखी हो। मैं साकित खड़ी रह गई, हाथ ठंडे पड़ गए। दिल इतने जोर से धड़क रहा था कि अपने ही जिस्म की आवाज साफ सुनाई दे रही थी। मैं समझ ही नहीं पा रही थी कि ये सब क्या है, क्यों है और किसने रखा है। एक लम्हे को लगा जैसे मैं ख्वाब देख रही हूँ। वही मैं जो कुछ दिन पहले दूसरों के जूतों के पास बैठकर खाना खाती थी, आज एक ऐसे कमरे में खड़ी थी जहां अलमारी के अंदर इतनी बड़ी रकम छुपी हुई थी। मैं अभी इन्हीं सोचों में गुम थी कि अचानक पीछे से एक हल्की सी आवाज आई। मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। मैंने डरते डरते पलट कर देखा और जो चेहरा मेरी आंखों के सामने था, जिसे देखकर मेरी चीख निकलते निकलते रह गई। मेरा कदम लड़खड़ा गए और मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। मैं वही बेहोश हो गई। जब आंख खुली तो मैं हॉस्पिटल की बेड पर थी। कमरे में दवाइयों की हल्की सी बू, मशीनों की बीप बीप आवाजें और सफेद सी खामोशी फैली हुई थी। मेरा सर भारी था और जिस्म में बिल्कुल ताकत नहीं थी। मैंने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोली और इधर उधर देखने लगी। इसी वक्त कमरे का दरवाजा खुला और एक शख्स अंदर आया। जैसे ही मेरी नजर इस पर पड़ी, मेरी सांस रुक गई, आंखें हैरत से फैल गई और दिल की धड़कन एक लम्हे को जैसे बंद हो गई। वो आहिस्ता से मेरे करीब आया और धीमी आवाज में बोला, तुम माँ बनने वाली हो। ये सुनते ही मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैं कमजोर थी, जिस्म में जान नहीं थी, मगर फिर भी मैं लड़खड़ाते कदमों से उठी और इसकी तरफ बढ़ गई। मैंने इसे देखते ही जैसे खुद पर काबू खो दिया और इसके गले लग गई। मेरे दोनों बाजू इसके गिरते मजबूती से लिपट गई, जैसे डर हो कि अगर छोड़ दिया तो वो फिर से कहीं गायब ना हो जाए। क्योंकि वो कोई और नहीं था, रियान था, मेरा रियान। मैं इसके चेहरे को देखती रही, बार बार हाथ लगाकर यकीन करने की कोशिश करती रही कि वो वाकई मेरे सामने है। ऐसा लग रहा था जैसे ये सब ख्वाब हो और मैं डर रही हूँ कि कहीं आंख खुलते ही सब खत्म ना हो जाए। मैं बस इसी लम्हे को रोक लेना चाहती थी। रियान ने भी मुझे मजबूती से अपने बाजुओं में ले लिया। इसके हाथ मेरे सर पर थे और इसकी सांसें तेज थी, जैसे वो खुद भी बहुत अरसे बाद मुझे पाकर कांप रहा हो। वो बार बार कह रहा था, मैं ही हूँ तुम्हारा रियान, मैं जिंदा हूँ। मैं रोते हुए बस इतना ही कह पाई, मगर सब लोग तो कह रहे थे कि तुम। मेरी आवाज टूट गई, अल्फाज मेरे गले में अटक गए। रियान ने नरमी से मुझे मेरे आंसू साफ किए और आहिस्ता से कहा, बस तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें सब कुछ बताता हूँ। वो मुझे साथ लेकर वापस इसी घर में आ गया। रास्ते में इसने कुछ खाना लिया, मगर मैं पूरे रास्ते खामोश रही, बस इसे देखती रही। मुझे बार बार यही लग रहा था कि कहीं ये सब खत्म ना हो जाए, कहीं ये लम्हा भी किसी ख्वाब की तरह गायब ना हो जाए। घर आकर इसने अपने हाथों से मुझे खाना खिलाया। मैं चुपचाप इसे देखती रही। इसके हर अमल से मुझे यकीन आ रहा था कि यह ख्वाब नहीं है, वो वाकई मेरे सामने है। खाते हुए इसने मुझे फिक्र से देखा और कहा, तुम्हारा 5वां महीना चल रहा है, मगर तुम्हारी हालत देखकर लगता ही नहीं कि तुम माँ बनने वाली हो। ये तुमने खुद को क्या बना लिया है। इसकी आवाज में दर्द था, अपनापन था, और इसी लम्हे मेरे अंदर आहिस्ता आहिस्ता यकीन बैठने लगा कि यह हकीकत है। रियान ने मेरा हाथ अपने हाथ में लिया और नरमी से कहा, मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगा, बस तुम परेशान मत हो। रात को मैं इसके साथ लेटी हुई थी, सर इसके कंधे पर था। वो मुझे दोनों बाजुओं में लिए हुए था, जैसे वो अब कभी मुझे अपने से दूर होने नहीं देना चाहता हो। और पहली बार काफी अरसे बाद मुझे वाकई सुकून महसूस हुआ था। कमरे में हल्की सी रोशनी फैली हुई थी और बाहर रात की खामोशी हर तरफ छाई हुई थी। मैं बार बार इसकी आंखों में देखती और फिर खुद को यकीन दिलाती कि वो वाकई मेरे सामने है। इसकी सांसें मेरे बालों से टकरा रही थी और मेरे दिल को एक अजीब सा सुकून मिल रहा था जो बरसों बाद नसीब हुआ था। रियान ने मेरे माथे पर नरमी से हाथ फेरा और आहिस्ता से आवाज में कहना शुरू किया कि वो काफी अरसे से एक बड़ा सा सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट बना रहा था
وہ رات رات بھر جا کر اسی پر کام کرتا رہا۔ اسی دوران اس کے آن لائن ایک ٹیم سے بات ہوئی جنہوں نے اس کا کام دیکھا اور اسے شہر میں بلایا، مگر شرط رکھی کہ یہ بات کسی کو بھی نہ بتائے۔ اس لیے وہ مجھے بھی کچھ نہیں بتا سکا۔ میں خاموشی سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ اس کی آواز میں وہی اعتماد تھا جو پہلے اپنے خوابوں کے بارے میں بات کرتے ہوئے ہوتا تھا۔ وہ بتا رہا تھا کہ جب وہ وہاں پہنچا تو اسے اندازہ ہوا کہ اس کا بنایا ہوا پروگرام بہت بڑا تھا، ایسا سافٹ ویئر جو لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں میں بکتا ہے۔ شروع میں اسے خود یقین نہیں آیا، مگر پھر انہوں نے اسے پورا پروجیکٹ سمجھایا اور بتایا کہ اس کی ویلو کتنی بڑی ہے۔ میں اس کے سینے سے لگی ہوئی تھی اور اس کی ہر بات میری دل کی دھڑکن تیز کر رہی تھی۔ وہ کچھ لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا کہ اسی ٹائم نے اسے یہ بھی کہا کہ اگر دنیا کو پتا چل گیا کہ یہ پروگرام اس نے بنایا ہے تو اس کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، اس لیے اسے اپنی پہچان چھپانی پڑی اور سب کو یہ یقین دلانا پڑا کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ میری آنکھوں میں پھر سے آنسو آ گئے۔ میں نے کانپتی آواز میں کہا، تمہیں اندازہ ہے تمہارے بغیر مجھ پر کیا گزری؟ ریان نے مجھے اور قریب کر لیا اور نرمی سے بولا، مجھے اندازہ نہیں تھا کہ تم اتنا سب برداشت کرو گی۔ میں نے سوچا تھا کہ تم بس وہ چابی اور پتہ دیکھ کر سیدھا یہاں آ جاؤ گی۔ وہ ہلکا سا مسکرایا اور بولا، اس لیے میں نے سب کچھ اس طرح رکھا تھا کہ اگر کوئی اور بھی وہ چیزیں دیکھے تو اسے کچھ سمجھ نہ آئے۔ اگر میں سیدھا لکھ دیتا کہ میں زندہ ہوں اور آ جاؤ تو خطرہ ہو سکتا تھا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، میں فوراً نہیں آ سکی، میں تو وہاں اکیلی رہ گئی تھی۔ تمہارے گھر والوں نے مجھے نوکرانی بنا کر رکھ لیا تھا، مجھ سے سارے کام کرواتے تھے۔ میری آواز ٹوٹ گئی اور میں خاموش ہو گئی، مگر میرے اندر وہ ساری تکلیفیں پھر سے تازہ ہو رہی تھی جن سے میں گزری تھی۔ یہ سنتے ہی ریان کا چہرہ سخت ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ اور دکھ ایک ساتھ اتر آئے۔ اس نے فوراً میرا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا اور درخت آواز میں پوچھا، انہوں نے تم پر ہاتھ اٹھایا؟ میں خاموش ہو گئی، مگر میری آنکھوں سے آنسو بے اختیار بہنے لگے۔ ریان نے مٹھی بھینچ لی، اس کے چہرے پر شدید بے چینی تھی۔ وہ کچھ لمحے خاموش رہا، پھر بھاری آواز میں بولا، میں نے سوچا تھا ایک دن میں اپنے گھر والوں کو سچ بتا دوں گا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ مجھے ہمیشہ مردہ سمجھے، مگر اب لگتا ہے کہ وہ اسی درد کے ساتھ جیتے رہیں تو بہتر ہے۔ میں فوراً اس کے قریب ہو گئی اور اس کا ہاتھ پکڑ کر کانپتی آواز میں کہا، نہیں ایسا مت کریں، آخر وہ آپ کے ماں باپ ہیں، غلط تھے مگر وہ بھی دکھی ہیں۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا، پھر آہستہ سے سر ہلا کر بولا، ٹھیک ہے، کسی دن بتا دوں گا مگر ابھی نہیں۔ پھر وہ میری طرف دیکھ کر نرمی سے بولا، اور اب یہاں میری پہچان ریان نہیں ہے، یہاں سب مجھے احمد کے نام سے جاتے ہیں اور تمہیں بھی اپنا نام بدلنا ہوگا۔ میں حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ وہ میرا ہاتھ اپنی ہاتھوں میں لے کر ہلکا سا مسکرایا اور بولا، یہ گھر ہمارا ہے، میں نے یہ گھر خریدا ہے، یہ سارا سامان، الماری میں رکھے پیسے، سب کچھ ہمارا ہے، اور ابھی بہت کچھ مختلف اکاؤنٹس میں ہے۔ اب ہمیں کسی پر انحصار نہیں کرنا، ہمارے پاس سب کچھ ہے۔ میں خاموشی سے اسے سنتے رہی، مگر یقین نہیں آ رہا تھا وہی ریان جو کبھی ٹوٹی ہوئی چارپائی پر میرے ساتھ بے بسی میں زندگی گزار رہا تھا، آج میرے سامنے اعتماد سے کہہ رہا تھا کہ ہمارے پاس سب کچھ ہے۔ ریان نے میرے بالوں پر ہاتھ پھیرا اور نرمی سے کہا، اب تمہیں کبھی کسی کے سامنے جھکنا نہیں پڑے گا، نہ جوتوں کے پاس بیٹھ کر کھانا کھانا پڑے گا، نہ بھوکا سونا پڑے گا، اب صرف سکون ہوگا اور ہم دونوں ساتھ ہوں گے۔ میں اس کی بات سن کر رونے لگی۔ اس نے فوراً میرے آنسو صاف کیے اور آہستہ سے بولا، اب رونا نہیں، ہماری زندگی بدل گئی ہے۔ پھر اس نے میرے پیٹ پر ہاتھ رکھا اور مسکرا کر کہا، اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ تم ماں بننے والی ہو، اب مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ میں اس کے سینے سے لگ گئی، ایسا لگ رہا تھا جیسے میں واقعی اندھیرے سے نکل کر روشنی میں آ گئی ہوں۔ اگلے کچھ مہینے اسی سکون میں گزرنے لگے۔ رات کو میں کبھی اس کا ہاتھ تھامتی، کبھی اسے دیکھتی، تاکہ یقین رہے کہ یہ سب حقیقت ہے۔ صبح جب آنکھ کھلتی تو وہ میرے پاس بیٹھا ہوتا، مجھے دیکھ رہا ہوتا، جیسے ڈر ہو کہ میں کہیں غائب نہ ہو جاؤں۔ پھر ہماری زندگی نے ایک نیا موڑ لیا۔ ریان نے سب کچھ نئے سرے سے سنبھالا، ہمیں ایک نیا گھر ملا، نئی زندگی ملی۔ اب ہم کسی کے محتاج نہیں تھے، اس کے پاس ہر سہولت تھی،
मगर सबसे बड़ी दौलत हम दोनों का साथ था। वो मेरा बहुत ख्याल रखता, मेरी दवाइयाँ, मेरा खाना, हर चीज़ का ध्यान रखता। रात को मेरे पाँव दबाता और बार बार कहता, अब तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होने दूंगा। मैं अक्सर रातों को खामोशी से इस तब्दीली पर शुक्र अदा करती। कभी सोचती कि मैं वही लड़की हूँ जो कभी टूटी हुई चारपाई पर आंसू बहा रही हूँ, जो कभी टूटी हुई चारपाई पर आंसू बहा रही थी और आज एक पुरसुकून घर में जिंदगी गुजार रही हूँ। फिर वो दिन आया जब हमारी बेटी पैदा हुई। जब मैंने इसे पहली बार गोद में लिया तो मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। रियान मेरे पास खड़ा था और इसकी आंखें भी नम थी। वो आहिस्ता से मुस्कुराया और बोला, यह हमारी मोहब्बत का सबसे खूबसूरत हिस्सा है। हमने इसका नाम फातिमा रखा। वक्त गुजरता गया और जिंदगी वाकई एक मुकम्मल सुकून में बदल गई। कभी कभी मैं रात को अपनी बेटी को सुलाते हुए पुराने दिन याद करती हूँ। वो जिल्लत, वो दर्द, वो खामोशी। फिर रियान आकर मेरे पास बैठ जाता, मेरा हाथ थाम लेता और मैं महसूस करती कि शायद जिंदगी वाकई एक लम्हे में बदल सकती है। और मैं दिल ही दिल में यही कहती थी कि अगर वो मुझे दोबारा ना मिलता तो शायद मैं जिंदा होते हुए भी अंदर से ख़त्म हो चुकी होती। आज की वीडियो कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। मिलते हैं अगले न्यू वीडियो के साथ, तब तक ले बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।